नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आप देख रहे हैं परवाज़ टीवी। परवाज़ टीवी खबरनामे में आप सबका खैर मक़दम है। तो आइए खबरों का आगाज़ करते हैं आज की हदीस मुबारका से। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आखिरत के मनाजिल में से कब्र पहली मंजिल है। सो अगर किसी ने कब्र के अजाब से निजात पाई तो उसके बाद के मराहिल आसान होंगे, और अगर जिसे अजाब कब्र से निजात ना मिल सकी तो उसके बाद के मनाजिल सख्तर होंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, घबराहट और सख्ती के एतबार से मैंने कब्र की तरह किसी और मंजर को नहीं देखा। आगाज से कबल एक नजर आज की अहम सुर्खियां। सरकार क़यामत मरहबा के फलक शगाफ नारे और सब्ज़ परचम लहराते हुए जुलूसे मोहम्मदी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का शानदार एहतमाम, सैकड़ों की शिरकत। आपसी इख्तिलाफात को खत्म करें और जमात के फैसले का हर कोई पाबंद, इत्तेहाद के साथ जमात को मजबूत करें, अवामी खिदमत करें, वोटर लिस्ट में नामों के इंदराज पर तवज्जो दें। एमआईएम चीफ बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी। मोहसिन इंसानियत रहमतुल आलमीन मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की तालीमात को आम करें। तारीख अगर ढूंढेगी सानिए मोहम्मद, सानी तो बड़ी चीज है, साया ना मिलेगा। जिला भर में जोशो खुशू के साथ जुलूसे मोहम्मदी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का एहतमाम। नबी करीम की शान में फलक शगाफ नारे, खूब लहराए सब्ज़ परचम। अब खबरें तफसील से। जनाबे रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की आमद मुबारक से कब्ल दुनिया कत्ल, गारत, जुल्म व जबर और बर्बरियत की वजह इंसानियत सिसक रही थी। जहालत का दौरा था। जनाबे रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की विलादत मुबारक और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दौरे जहालत में हक व वहदानियत का शमा रोशन फरमाया और हर एक के हक को वाज़े करते हुए इंसानियत की ऐसी मिसालें पेश की जिसकी रहती दुनिया तक कोई नज़ीर नहीं मिलती। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहसिने इंसानियत है। आप न सिर्फ इंसानों बल्कि चरिंद परिंदे के साथ हुस्ने सलूक का दर्स दिया। जुलूसे मोहम्मदी के मौके पर मुनाकिदा जलसे से अकाबरीन अहले सुन्नत की बेशकीमती खिताबात। माह रबीउल अव्वल के आगाज से मरकजी मिलाद कमेटी निजामाबाद के जेर एहतमाम 15 रोजा जलसा सीरतुन नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का आगाज हुआ। ये जलसे शहर के मुख्तलिफ इलाकों में मुनक़िद हुए और 12 रबीउल अव्वल जनाब रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की विलादत मुबारक के मौके पर मरकजी मिलाद कमेटी की जेरे निगरानी बड़े पैमाने पर जुलूसे मोहम्मदी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का इनेकाद किया गया। ये जुलूसे मोहम्मदी मरकज़े अहले सुन्नतुल जमात मस्जिद चिश्तिया से शुरू और शहर के मुख्तलिफ रास्तों से गुजरा, जिसमें हजारों की तादाद में मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के दीवानों, शमे रिसालत के परवानों ने पुरजोश अंदाज में शिरकत की। उलमा इकराम की नसीहत के पेश नजर किसी किस्म के डीजे और शोर शराबे और बाइक करातब से गुरेज करते हुए जुलूसे मोहम्मदी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का एहतमाम किया गया। जुलूसे मोहम्मदी में नौजवान नए मलबूसात ज़ैबे तन करते हुए बाअखलाक शिरकत की और सरकार की आमद मरहबा के फलक शगाफ नारे बुलंद करते हुए सरकार दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से अटूट वाबस्तगी और गुलामी का सबूत पेश किया। ये जुलूसे मोहम्मदी नेहरू पार्क पहुंचकर जलसे में तब्दील हो गया, जहां अकाबरीन अहले सुन्नत ने मजमू को खिताब किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद मुबारक दोनों जहानों के लिए रहमत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत से कब्ल दुनिया जहालत की तारीकी में थी और लड़की की पैदाइश को मायूब, गुलामों को जानवर और शराब नोशी व दीगर बुरे कामों को खुलेआम अंजाम दिया जाता। जनाब रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने दौरे जहालत में वहदानियत व हक का दिया रोशन फरमाया और खुद तकालीफ बर्दाश्त की, लेकिन दीन की दावत दी, हक व बातिल का फर्क वाज़ेह फरमाया, हर एक के हुक्म को बयान किया और इंसानियत का वो दर्स दिया कि रहती दुनिया तक ऐसी नज़ीर नहीं मिल सकती। आप मोहसिने इंसानियत हैं।
تاریخ اگر ڈھونڈے گی ثانیہ محمد، ثانی تو بڑی چیز ہے، سایہ نہ ملے گا۔ جناب رسول محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی تعلیمات کو عام کرے اور نوجوان نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنتوں پر جان جان کر عمل کرنے والے ہیں۔ شان رسالت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میں گستاخی پر اکابرین نے جو واعظ بیان فرمایا ہے، ان کی سماعت کریں۔ آپ محسن انسانیت ہیں اور آپ کی ولادت باسات کے روز دنیا بھر میں یوم امن کے طور پر منایا جا رہا۔ جناب شاہد رضا صاحب کا اظہار پرواز ٹی وی سے خصوصی بات چیت۔ ویلکم ٹو پرواز ٹی وی۔ یا نبی دیکھا ہے رتبہ آپ کی نالین کا، عرش نے چوما ہے تلوہ آپ کی نالین کا۔ ناظرین، آج ہم یہاں شہر کے نہرو پارک پر موجود ہیں اور گزشتہ 15 روزوں سے یعنی مبارک مہینے کی آمد سے قبل ہی یہاں پر سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جلسوں کا آغاز ہو گیا تھا اور آج یہ جو 15 روزہ جلسے تھے اختتام کو پہنچے۔ آج آخری روز یعنی یوم ولادت باسعادت کے موقع پر جلوس محمدی کا اہتمام کیا گیا، جس میں سینکڑوں شمع رسالت کے پروانوں نے شرکت کی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سب سے پہلے سارے مسلمانوں کو عید الاعیاد، عید میلاد النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی میں مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ الحمدللہ شہر نظام آباد میں ضلعی مرکزی میلاد کمیٹی کے زیر اہتمام 15 روزہ جلسے منعقد کیے جاتے ہیں اور ان جلسوں کے بعد میں جلوس محمدی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا انعقادی عمل میں لایا جاتا ہے۔ ہر سال کی طرح ان سال بھی 15 روزہ جلسے منعقد کیے گئے اور جلوس محمدی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نکالا گیا، جس میں کثیر تعداد میں غلامان مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے شرکت کی۔ یہ تمام جلسے اور جلوس کا مقصد ہی ہے لوگوں کے اندر دینی تعلیم، دین کی سمجھ کو بیدار کرنا اور جو اسلامی طرز ہیں ان چیزوں کو واقف کرانا۔ علماء اہل سنت نے ان 15 جلسوں کے ذریعے یہی پیغام عام کیا اور الحمدللہ بہترین جوابات دیے گئے۔ ابھی ماضی قریب میں جیسا سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شان میں گستاخیاں اور بے ادبیاں کی جانے لگیں، مسلمان اس بات کو لے کر بہت ہی بے چین اور اضطراب کے عالم میں تھے۔ علماء اہل سنت نے ان 15 جلسوں کے ذریعے ان تمام باتوں کا، ان تمام شکوک و شبہات کا اور ان تمام اعتراضات کے جوابات عنایت فرمائے، جسے سننے کے بعد ایمان تازہ ہو گیا اور سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے جو ہماری محبت اور وابستگی ہے اور وہ محبت و وابستگی اور بھی زیادہ بڑھ گئی ہے۔ الحمدللہ ہم اپنے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے پہلے بھی محبت کرتے تھے، اب بھی محبت کرتے ہیں اور انشاءاللہ صبح قیامت تک جب تک حیات باقی ہے محبت کرتے رہیں گے۔ بہت بہت شکریہ، جزاک اللہ خیر۔ مولانا ہمارا سوال یہ تھا، جیسا کہ ہم نے اس ماہ مقدس میں خاص اہتمام کیا ہے جلسوں کا اور جلوس کا، تو سال بھر میں کچھ ایسا رائے میں تیار کیا جائے گا جس سے حکومت ایک بار ان کی تعلیمات کو عام کیا جا سکے؟ جی الحمدللہ مرکزی میلاد کمیٹی کا یہ ایک پروگرام تھا، یہ ایک ایجنڈا ہے۔ مرکزی میلاد کمیٹی شہر میں جلسے جلوس بھی منعقد کرتی ہے اور ساتھ میں ملی فلاحی خدمات کے انجام دیتی ہے۔ جب بھی جیسے بھی فلاحی خدمات کی ضرورت پڑتی ہے الحمدللہ مرکزی میلاد کمیٹی اس میں پیش ہوتی ہے اور وہ خدمت انجام دیتے رہتے ہیں۔ ابھی جیسے یہ جو جلسے وغیرہ منعقد ہوئے، دیکھیں سرکار علیہ السلام کی شان میں جو گستاخیاں ہو رہی ہیں، بے ادبیاں ہو رہی ہیں، مسلمانوں میں اس کو لے کر بڑی بے چینی پائی جا رہی ہے۔ نوجوان چاہتے ہیں کہ یہ جو بیہودہ سوالات کیے جا رہے ہیں ان کا حقیقی جواب کیا ہے۔ الحمدللہ ان 15 جلسوں کے ذریعے وہ جوابات دیے گئے۔ میں چاہوں گا عوام سے اپیل کرتا ہوں، گزارش کرتا ہوں کہ آپ ان علماء کرام کے تمام تقاریر کو دوبارہ بار بار سنتے رہیں۔ ایک یوٹیوب آڈیو چینل ہے گلشن رضا نظام آباد، آپ اس چینل کے ذریعے سے ان تقاریر کو دوبارہ سماعت کر سکتے ہیں۔ اس کے ذریعے آپ کو علماء اہل سنت کی تقاریر سننے اور ان کے بتائے ہوئے طریقے پر عمل کرنے کا آپ کو موقع مل سکتا ہے۔ بہت بہت شکریہ مولانا، آپ کو پہلے تو نبی کی بہت بہت مبارکباد اور ساتھ ہی ساتھ اس طرح آپ نے رضا کمیٹی میں ساری میلاد کمیٹی اس طرح محنتیں کی ہے جو جلسے منعقد کرنے میں جلوس کے لیے بہت بہت مبارک۔ تو ناظرین یہ تھے شاہد رضا صاحب جو تفصیلی بات نصیحت دے رہے تھے اور آپ جیسا یہاں دیکھ سکتے ہیں جلوس کا اختتام ہو چکا ہے، تمام لوگ واپس ہو چکے ہیں، لیکن بہت جلوس رہا، اس میں سینکڑوں مسلمانوں نے شرکت کی اور مولانا نے ایک بات بتائی کہ یوم ولادت باسعادت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے روز یوم امن کی طرف منایا جا رہا ہے، تو ہم اس پیغام کام کرنے کی کوشش کریں کہ ہماری امن ایسا ہو جس سے امن پہلے۔ کیمرہ پرسن بلال کے ساتھ میں آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو رحمت العالمین بنا کر بھیجا ہے اور ساری انسانیت کے لیے
लिए नमूना पेश किया, जिन्होंने सारी जिंदगी में दुनिया को दर्स व मसावत का पैगाम दिया। अपनी जिंदगियों में हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की मोहब्बत व सुन्नतों और इनकी तालीमात को आम करने, इस पर अमल पैरा होने की जरूरत पर जोर दिया और जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की तालीमात पर तफसीली रोशनी डाली। बोधन शहर में भी जोश व खरोश के साथ जुलूस मोहम्मदी का एहतमाम किया गया। ये जुलूस मोहम्मदी का दरगाह जलाल बुखारी रंजक बेस से आगाज हुआ और जुलूस मोहम्मदी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम बोधन के मुख्तलिफ रास्तों से होकर गुजरा और मस्जिद नादे अली पर जुलूस मोहम्मदी का इख्तिताम हुआ। जुलूस मोहम्मदी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम में सैकड़ों की तादाद में शमा रिसालत के परवानों ने शिरकत करते हुए जनाब रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुलामी का सबूत पेश किया। नए मलबूसात ज़ैब तन के नौजवानों ने सरकार की आमद मरहबा और नातों के फलक शगाफ नारे बुलंद किए। मोटरसाइकिलों, कारों और दीगर सवारियों पर सवार होकर मोहम्मद के दीवानों ने जुलूस मोहम्मदी में शिरकत की, जिससे फजा मुअत्तर होगी। इस मौके पर जुलूस के इख्तिताम पर अकाबरी ने बसीरत अफरोज खिताबात करते हुए जनाब रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की तालीमात पर तफसीली रोशनी डाली और कहा कि आज दुनिया मसावत और हुकूक का राग लाती है। ये सब हमारे आका सरवरे कौनैन की दीन है। आज से 1450 बरस कबल हमारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने दुनिया को मसावत और इंसानियत का जो पैगाम दिया, सारी दुनिया और रहती दुनिया तक कोई नज़ीर नहीं मिलती। और आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम रहमतुल आलमीन और मोहसिन इंसानियत है। आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की जिंदगी एक नमूना है और अल्लाह ने आपके जिक्र को बुलंद फरमाया और मुसलमानों बिलखुसूस नौजवानों को तलकीन की कि सिर्फ एक रोज नारे लगाना नहीं बल्कि पूरी जिंदगी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए सुन्नतों पर गुजार दे और अखलाक व अमल से ऐसा नमूना पेश करे कि दुनिया हमारे अखलाक को देखकर मुतासिर और नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की सुन्नतों को आम करने पर जोर दिया। ये रसूलुल्लाह की मोहब्बत के दीवाने हैं और अल्हम्दुलिल्लाह हमारा पैगंबर जब दुनिया में आया ना, हज़रत सैयदा आमिना का बयान ज़ुरक़ानी शरीफ में अल्लामा ज़ुरक़ानी नकल फरमाते हैं कि मेरे मुस्तफ़ा करीम जब तशरीफ लाते हैं, सैयदा आमिना फरमाती है राइतुल जमाअ कद नज़लू मिनस समाई माहुम सलासतु अलामी बैज़िन फरकज़ू अलमन अला ज़हरिल काबा फरकज़ू अलमन अला बातिल मक़दिस फरकज़ू अलमन अला सतही दारी। हज़रत आमिना फरमाती है मेरे नबी की विलादत से पाक हो रही है, अल्लाह ने आसमान से फरिश्तों की जमात भेजी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। आज आप आए हो, कोई बड़ा काम नहीं है, अल्लाह ने नबी की आमद पर फरिश्तों को भेजा है। बेशक, सुभान अल्लाह। और वो फरिश्ते क्या लेकर के आए हैं? आज हम छोटे छोटे झंडे लेकर के आए ना, छोटी छोटी झंडियां लेकर के आए। लोगों को बहुत तकलीफ है, लोगों को बहुत बांसवाड़ा में भी ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के मौके पर मस्जिद नूर से जुलूस मोहम्मदी का आगाज। सैकड़ों फर्जंदाने तौहीद की जुलूस मोहम्मदी में शिरकत और आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के गुलामी का सबूत पेश किया। बांसवाड़ा शहर में भी ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का जोश व अक़ीदत के साथ एहतमाम किया गया। जुलूस मोहम्मदी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का मस्जिद नूर से आगाज हुआ, जिसमें सैकड़ों शमा रिसालत के परवानों ने शिरकत की और नारे तकबीर की सदाएं बुलंद की। ये जुलूस बांसवाड़ा के मुख्तलिफ चौराहों से होकर गुजरा और जुलूस मोहम्मदी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम दरगाह नेक बीबी पर इख्तिताम पजीर हुआ। इस मौके पर अकाबरी ने नौजवानों को तलकीन की कि वो अपनी जिंदगियों को इस्लाम के तरीके और नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की सुन्नतों के मुताबिक गुजारे और बताया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोनों जहानों के लिए रहमतुल आलमीन बनाकर भेजे गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसानियत आम किया और इंसानियत का वो पैगाम दिया कि रहती दुनिया तक जिसकी कोई नज़ीर नहीं मिलती। आज वो मुबारक दिन है जिस दिन को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लेकर के आए। अगर ये नबी ना आते तो कायनात की तख्लीक ना होती। गोया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त यहाँ तक फरमाता है कि अगर मुझे मेरे मोहम्मद को पैदा करना मकसूद ना होता तो मैं अपने रब होने की रुबूबियत को भी ज़ाहिर ना करता। लिहाजा यही नबी है जिसके सदक़े में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सारी कायनात की तख्लीक फरमाई और हमें ईमान मिला, इज़्ज़त मिली, दौलत मिली, जान व माल मिला और कुरान जैसी
سینے میں بسنے کی کتاب عطا کی اللہ تعالیٰ نے، اسی محبوب کا صدقہ ہے۔ ہمیں اور آپ کو جمیع مومنین مومنات کو چاہیے کہ نبی سے محبت کرے، یہی ہماری ایمان کی جان ہے۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم دونوں جہانوں کے لیے رحمت العالمین بنا کر بھیجے گئے، اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے انسانیت، اخوت، امن، مساوات کا درس دیا۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی تعلیمات کو عام کرنے اور انسانیت و بھائی چارگی کو عام کرنے کی ضرورت۔ جمیعۃ العلماء بانسواڑہ ذمہ داران کا خطاب۔ 12 ربیع الاول کی نسبت سے بانسواڑہ ایریا دواخانے کے مریضوں میں پھلوں کی تقسیم۔ بانسواڑہ جمیعۃ العلماء کی جانب سے ہر سال کی طرح سال میں بانسواڑہ جمیعۃ العلماء صدر مولانا عبدالرقیب صاحب کی صدارت میں 12 ربیع الاول کی نسبت بانسواڑہ ایریا دواخانے کے مریضوں میں پھلوں کی تقسیم عمل میں آئی۔ اس پروگرام میں بطور مہمان خصوصی بانسواڑہ دواخانہ سپرنٹینڈنٹ سرینواس پرساد اور بانسواڑہ سی آئی مہندر ریڈی نے شرکت کی اور دواخانے کے مریضوں میں پھلوں کی تقسیم کی گئی۔ اس موقع پر جمیعۃ العلماء بانسواڑہ کے ذمہ داران نے بتایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے قبل دنیا میں قتل، غارت گری، جہالت اور بربریت کا دور تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانیت، اخوت، وحدانیت کا ایسا درس دیا جسے رہتی دنیا تک بھلایا نہیں جا سکتا۔ یہاں لیتے ایک وقفہ۔ نیو کے فارمیسی ڈے اینڈ نائٹ کے شاندار آغاز سے شہر کے عوام کو بڑی راحت۔ راتوں دن 24 گھنٹے ہر قسم کی دوائی بآسانی واجبی داموں پر دستیاب، وہ بھی ماہرین کی نگرانی میں۔ کے فارمیسی کو عوام کا زبردست مثبت رد عمل۔ نیو کے فارمیسی ڈے اینڈ نائٹ پر تمام میڈیسن، سرجیکل، جنرل، بیبی پروڈکٹس، ڈائپرز، وہ سینیٹری پیڈز اور تمام ادویات واجبی داموں پر دستیاب۔ کسی بھی قسم کی دوائی یا کوئی بھی کمپنی کی دوائی، جنرل آئٹمز کے لیے اب شہر کے عوام کو دوڑ بھاگ کرنے کی ضرورت نہیں۔ تمام کمپنیوں کی دوائیں اب نیو کے فارمیسی بودھن روڈ پر آسانی کے ساتھ دستیاب، وہ بھی راتوں دن 24/7، یعنی کسی بھی وقت کسی بھی قسم کی دوائی کے لیے رک کرے ڈے اینڈ نائٹ نیو کے فارمیسی بودھن روڈ کا۔ ساتھ ہی ساتھ ایس جے میموریبل ٹرسٹ پولی کلینک پر تجربے کار ڈاکٹر احتشام، بی یو ایم ایس و ڈاکٹر احسان کی خدمات اب مریضوں کو حاصل۔ تجربے کار ڈاکٹر سے معائنہ کروائے تو رابطہ کرے کے فارمیسی ڈے اینڈ نائٹ۔ نظام آباد میں جدید تکنیکی آلات سے لیس واحد ملٹی اسپیشلٹی ہاسپٹل سٹی ہاسپٹل بودھن روڈ نظام آباد۔ 50 بیڈوں کا جدید دواخانہ، 10 آئی سی یو بیڈز، 5 این آئی سی یو بیڈز کی سہولت کے ساتھ ایڈوانس وینٹیلیٹرز، ڈائلیسس یونٹ، ایڈوانس لیبوریٹری، ایکس رے، یو ایس جی، ابڈومن، پیٹ کے جملہ امراض، انتہائی جدید طرز کا عصری آلات سے لیس آپریشن تھیٹر، ماہر تجربے کار میڈیکل ٹیم کے ساتھ 24 گھنٹے طبی خدمات۔ آپ کے اپنے سٹی ملٹی اسپیشلٹی ہاسپٹل میں، ہمارے سٹی ملٹی اسپیشلٹی ہاسپٹل میں اینستھیشیا و کریٹیکل کیئر میڈیسن، پلمونولوجی، پھیپڑوں، جنرل میڈیسن، جنرل سرجری و لیپروسکوپک سرجری، گائنیکولوجی و obstetrics، پیڈیاٹرکس و نیونیٹل، آرتھوپیڈک، ہڈیوں، ٹراما و جوائنٹ ریپلیسمنٹ، سرجیکل گیسٹروانٹرولوجی، ڈینٹل، دانتوں، میکسیلوفیشل سرجری، کارڈیولوجی، 2D ایکو اینڈ ٹی ایم ٹی، نیورولوجی اینڈ نیورو سرجری، نیفرولوجی، فزیو تھراپی۔ 10 ماہر تجربے کار اور قابل ڈاکٹرز کی ٹیم کا واحد دواخانہ، سٹی ملٹی اسپیشلٹی ہاسپٹل۔ تمام میڈیکل کیس، ٹراما کیس اور تمام آپریشن
इंतहाई कम खर्च में कॉर्पोरेट की तर्ज पर मजीद मालूमात और इलाज के लिए राब्ता करें। मैनेजिंग डायरेक्टर मोहम्मद अब्दुल हमीद, सिटी मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल, खुर्जा कॉलोनी, बोधन रोड, निजामाबाद। सेल नंबर 8578818578 और 8598986666। सिटी मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल की खुसूसियत नॉर्मल जचकियों पर खास तवज्जो, अशल जरूरत पर ही ऑपरेशन से जचकी और दिल के अमराज, बिलखुसूस दिल का दौरा, हार्ट अटैक का इलाज म्यारी और इंतहाई मुनासिब कीमत में माहिर कार्डियोलॉजी, दिल के डॉक्टर की खिदमत 2400 घंटे अवाम के लिए दस्तयाब। वक्फे के बाद दोबारा इस्तकबाल। पार्टी का हर रुकन जमात को मजबूत करने के लिए काम करे। जमात ने जिन्हें ओहदा दिया वो अपनी जिम्मेदारी को समझे और जमात के जिम्मेदारान को साथ लेकर काम करे। पहले जमात को मजबूत व मुस्तहकम करे, फिर दीगर तंजीमों से मशवरा करे, आपसे इख्तलाफात को खत्म करे। इख्तलाफात होते हैं लेकिन जो फैसला है इसका हर कोई पाबंद है। और वोटर आईडी को आधार से लिंक करने और वोटर आईडी बनाने और फेरिस्त राय दहिंदगान में नामों को शामिल करने पर तवज्जो दें। इमाम चीफ बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी का तमाम असला के जिम्मेदारान से मुनअक़िदा जलसे से खिताब। इस इजलास में भैंसा म्यूनिसिपल चेयरमैन जाबिर अहमद, डिप्टी मेयर इदरीस खान, टाउन सदर शकील अहमद फाजिल, टाउन मोहतमद शहबाज अहमद, कॉर्पोरेटर्स मुनव्वर अली, अब्दुल गफूर मुखी व दीगर ने शिरकत की और बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी से खुसूसी मुलाकात की। बात है आप मजलिस के सदर हैं तो आप अपनी पार्टी के लोगों को साथ लेकर काम करो। नहीं वो पड़ोसी में जो तंजीम है उनको बिठा लिए, उनके साथ जाके आप मिल रहे हैं तो मजलिस के एक जिम्मेदार क्या करेंगे? फिर आप पहले अपने पार्टी के जिम्मेदारों को साथ लो, उसके बाद दूसरे तंजीमों को बुलाओ, मशवरा करो। बस उठे आप सदर साहब वहां चले गए, इनको चले गए, ऐसा नहीं हो सकता। पहले जमात, पहले घर को देखना आपने, पहले घर में चिराग रोशन करो आप। अब बार बार नहीं, पड़ोसी का आप ऐसा नहीं है, पहले आप मजलिस के जिम्मेदार। यकीनन तमाम तंजीमों से मुलाकात करिए, मगर आपकी जिम्मेदारी है कि पहले जो जमात के लोगों को साथ लेकर उनको अपनी बात सामने रखकर आगे बढ़ना। और एक अहम बात, ये जो आपसी इख्तलाफात छोटे छोटे उसको खत्म करिए। तू बड़ा मैं बड़ा, उन्हें ऐसा करा, इससे हल होने वाला नहीं है। जमात एक आपको एक ओहदा दी है, आपके को अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की तरफ से मुकाम मिला है। आपका काम ही होना चाहिए कि सब कुछ साथ लेकर चले। इख्तलाफात जरूरी है, बिल्कुल। मेरी और अहमद पाशा कादरी साहब की राय मुख्तलिफ हो सकती है और होती भी है कई मरतबा मैं अहमद पाशा कादरी साहब की राय से मुत्तफिक नहीं होता हूँ, वो मेरी राय से मुत्तफिक नहीं होते, मगर बातचीत कर लेते। हम बातचीत करके जब एक फैसला ले लेते तो मैं और तमाम जमात के जिम्मेदार उसके पाबंद हो जाते। ये हमारा फैसला है कि जमात का फैसला, उसके पाबंद रहेंगे। जुलूसे मुहम्मदी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का सीनियर टीआरएस कॉर्पोरेटर 58वें डिवीजन मोहम्मद अब्दुल खुद्दूस ने किया वालाना इस्तकबाल और जुलूस में शिरकत करने वालों में फलों और पानी की तकसीम की और तमाम ही को ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की पुरखुलूस मुबारकबाद दी। मुस्लिमीन को मेरी तरफ से ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारकबाद पेश करता हूँ और साथ ही साथ निज़ामाबाद के सारे अवाम को और डिवीज़न 58 के सारे भाइयों को मेरी तरफ से ईद मिलादुन नबी की मुबारकबाद पेश करता हूँ। सारे मुसलमान भाइयों का, मिलाद की कमेटी का और ये जो चैनल्स मेरे साथ है, इन सब का शुक्रिया अदा करता हूँ। खुदा हाफ़िज़। पुलिस डिपार्टमेंट का, म्यूनसिपल का, इलेक्ट्रिक डिपार्टमेंट का, सारे डिपार्टमेंट्स का भी मैं शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने ये जुलूस में और मिलादुन नबी के हर जलसों में जो है सो ताउन किया है। आरमूर पिरकिट में भी जुलूसे मुहम्मदी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का बड़े पैमाने पर इनेकाद, मोहसिन इंसानियत की तालीमात को आम करने पर जोर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद व जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के मौके पर आज आरमूर के शहर पिरकिट में जुलूसे मुहम्मदी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का एहतमाम ख्वाजा गरीबा नवाज सोसाइटी अहले सुन्नतुल जमात व आमिना मस्जिद पिरकिट की जानिब से जोश व खरोश के साथ मनाया गया। सुबह 9 बजे अमजद खान खादरी के मकान से जुलूसे मुहम्मदी का आगाज किया
اور مختلف محلے جات و اہم چوراہوں سے گزرتا ہوا آمینہ مسجد تک اختتام پذیر ہوا۔ تمام عاشقان رسول سے سرکار کی آمد مرحبا، نعرے، قوالیوں و نعتیہ کلام پیش کی۔ اس موقع پر خواجہ غریب النواز سوسائٹی اہل سنت الجماعت امام و خطیب مسجد آمینہ حافظ قاری ریاض رضوی، صدر افسر خان خادری، نائب صدر شیخ نظام الدین خادری، محمد رضوان رضوی اور امجد خان خادری نے جشن عید میلاد النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی مبارکباد پیش کرتے ہوئے کہا کہ ہر سال کی طرح امسال کرکٹ سرزمین پر حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی آمد پر جشن عید میلاد النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا اہتمام کیا جا رہا۔ انہوں نے کہا کہ اس پرمسرت موقع پر اللہ تعالی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو رحمت العالمین بنا کر بھیجا ہے اور ساری انسانیت کے لیے نمونہ پیش کیا، جنہوں نے ساری زندگی میں دنیا کا درس و مساوات کا پیغام دیا۔ انہوں نے اپنی زندگیوں میں حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی محبت و سنتوں، ان کی تعلیمات کو عام کرنے، اس پر عمل پیرا ہونے کی ضرورت پر زور دیا اور جشن عید میلاد النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی تعلیمات پر تفصیلی روشنی ڈالی۔ اس جلوس محمدی میں شرکت کرنے والے مہمانوں و عاشقان رسول کے لیے تعام کا نظم رکھا گیا۔ اس جلوس میں خواجہ غریب النواز سوسائٹی اہل سنت الجماعت و آمینہ مسجد کرکٹ صدر محمد افسر خان خادری، محمد ضمیر احمد پاشا خادری، سابق سرپنچ شیخ بابو، محمد اظہر، شیخ غوث، ذبیح الدین ابرار و دیگر کئی عاشقان رسول کی کثیر تعداد موجود تھی۔ ہر سال کی طرح اس سال بھی جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم منایا جا رہا ہے، جس کا انتظام حضرت خواجہ غریب نواز سوسائٹی کی جانب سے کیا گیا ہے۔ ہر سال اسی طرح کرکٹ کی سرزمین پر جلوس نکلتا ہے، کرکٹ کے مختلف گلیوں سے گزرتے ہوئے مسجد آمینہ اہل سنت الجماعت کی طرف جا کر یہ اختتام پذیر ہوتا ہے۔ اللہ تعالی علیہ وسلم منا رہے ہیں، یہ مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خوشی میں منا رہے ہیں، اور ہم کیوں نہ منائیں؟ اللہ رب العزت نے ہمیں اسی لائق بنایا ہے کہ مصطفیٰ کی ولادت کو منائیں انشاءاللہ، اور جب تک دنیا میں رہیں گے انشاءاللہ مناتے رہیں گے، تا قیامت تک مصطفیٰ کی ولادت کو مناتے رہیں گے۔ جتنے لوگ اعتراض کرنے والے اعتراض کرتے رہے، ہمیں کچھ نہیں فرق پڑنے والا۔ ہم مصطفیٰ کی ولادت آج بھی مناتے ہیں، کل بھی منائیں گے، اس کو قیامت تک مناتے رہیں گے۔ اختتام سے قبل ایک نظر ڈالتے آج کی اہم سرخیوں پر۔ سرکار کی آمد مرحبا کے فلک شگاف نعرے اور سبز پرچم لہراتے ہوئے جلوس محمدی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا شاندار اہتمام، سینکڑوں کی شرکت۔ آپسی اختلافات کو ختم کریں اور جماعت کے فیصلے کا ہر کوئی پابند، اتحاد کے ساتھ جماعت کو مضبوط کریں، عوامی خدمت کریں، ووٹر لسٹ میں ناموں کے اندراج پر توجہ دیں۔ امام چیف بیرسٹر اسد الدین اویسی۔ محسن انسانیت رحمت العالمین محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی تعلیمات کو عام کریں۔ تاریخ اگر ڈھونڈے گی ثانی محمد، ثانی تو بڑی چیز ہے، سایہ نہ ملے گا۔ ضلع بھر میں جوش و خروش کے ساتھ جلوس محمدی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا اہتمام، نبی کریم کی شان میں فلک شگاف نعرے، خوب لہرائے سبز پرچم۔ تو یہ تھی خبروں کی تفصیل، انشاءاللہ مزید خبروں کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی، تب تک جڑے رہیے پرواز ٹی وی سے۔ اب دے اجازت، اللہ حافظ۔